रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। भाई जो सुन रहे हैं दुआ कीजिएगा। मुझे चंद दिनों से दांतों के मसले में बहुत बड़ी परेशानी है। अल्लाह शिफाए कामिला अता फरमाए। कई दिन हो गए बार बार इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बस आपसे सिर्फ दरख्वास्त है कि शिफा के लिए दुआ करें। मेरा बेटा हाफिज़ बन रहा है, अल्लाह उसको हाफिज़ बनाए। तबलीग में जा रहा है, अल्लाह उसकी मेहनत कबूल फरमाए। हज़रत अली के वालिद ने इस्लाम कबूल नहीं फरमाया, ये तो बिल्कुल नस है, वाज़ेह है। हजूर उसके पास बैठे हुए तलकीन फरमाते रहे, लेकिन आखिर वक्त तक वो ईमान नहीं लाया। उन्होंने कहा ना अला दीन अब्दुल मुत्तलिब, मैं अपने बाप दादे के दीन पे हूँ। हजूर पाक रोते हुए उठे वहाँ से। मेरा मोहसिन चचा है, लेकिन उसको भी इस्लाम नसीब। अल्लाह ने कुरान में हजूर पर नाराज़गी का इज़हार किया, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता। अल्लाह के नबी हिदायत आपके हाथ में है, जिसको आप महबूब समझिए उसको दे दें, मेरी मर्ज़ी में दूँ या न दूँ। जब मुसलमान नहीं हुए तो अलैहिस्सलाम कहने का तुम्हें क्या शौक़ है? पता नहीं, ये पहले भी तुमने कल पूछा था। हज़रत अली को भी अलैहिस्सलाम नहीं कहना चाहिए। अलैहिस्सलाम असल तो पैगंबर के लिए है, सहाबा के लिए है रज़ी अल्लाहु अन्हु, अंबिया के लिए है अलैहिस्सलाम, मेरे मदनी के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद। लेकिन तफस्सुअन यानी वैसे कह देते हैं, लेकिन ये तो नहीं कि अभी अब अबू तालिब तक तुम जा पहुँचे हो। मेरी बहन ने ख्वाब में हजूर की ज़ियारत की, मुबारक ख्वाब है, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं, ऐसे ख्वाब बताए नहीं जाते। ये अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की रहमत है। अल्लाह पाक उसके समरात व बरक़ात नसीब फरमाए। अगर बाल गीले हों नमाज हो जाती, क्यों नहीं हो जाती? अल्लाह इतना प्यारा ना लो, खुदा क्यों कह दें? तर्जमा है, कैसे कोई खुदा कह देता है, कोई भगवान कह देता है, कोई गॉड कह देता है। ये बात तो वही है, लेकिन सही बात यह है कि जो लफ्ज़ अल्लाह में लुत्फ़ है वो तो नहीं है किसी और में। अदालती खुलो हो जाए, अगर वो इस्लामी अदालत है फिर तो पक्की बात ठीक है। अगर वो काफिरों की अदालत है, जब तक खामन दस्तखत न करे राज़ी ना, उस तक नहीं होगा। वही बात है ना कि निकाह का हुक्म क्या होगा? जब खुलो ही नहीं हुआ, दूसरे का निकाह कैसे होगा? वालिदैन जिंदा हैं, शादीशुदा औलाद फौत हो जाती है, उनकी औलाद भी हो, उनका किसी मिल्कियत में हिस्सा नहीं होता। वो वारिस थे अपनी बाप के, बाप तो मर गया उनका, अब वो दादे की जायदाद में तो वारिस नहीं है। क्योंकि जब दादे की जायदाद उनके बाप तक नहीं पहुंची तो उससे नीचे कैसे आए? हाँ, दादा खुशी से कुछ देना चाहें दे दें। कहते जी कि आपकी सीरतुन नबी और क़ससुल अंबिया पढ़ के अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस्लाम का शौक़ मज़ीद बढ़ गया। अल्लाह कबूल फरमाए। हज़रत ईसा पर वाही नाज़िल होती है, अल्लाह के बंदे वो रसूल थे, वो कलिमतुल्लाह थे, उन पर वाही नहीं आती थी, रसूल कैसे बन गए? चकोर तीतर चकोर घर में रखे कोई हर्ज नहीं। कहते हैं कि तीतर और काले जो घर में रखा जाए तो जादू नहीं होते हैं। तुम्हारी वजह से जादू नहीं टलता, तीतर की वजह से टल जाता है। कुत्ते की वजह से भी नहीं टलता, कौवे की वजह से, बस तीतर की वजह से चलता है। तीतर रखने का शौक जो है बहाना बना दिया जी, जादू चल जाता। कोई जादू शादू नहीं चलता। बेटे का नाम मुल्तज़म नहीं रख सकते। अगर गर्मियों में हमारे रोज़े कज़ा हुए थे, सर्दियों में कज़ा कर सकते। हारिस नाम रखना वो भी सही है।
میرے پاس کعبۃ اللہ کے غلاف کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے، فریم کر کے گھر میں لگا دوں، کوئی بات نہیں۔ اگر سونا گروی پڑی ہوئی ہے، دیکھو بھائی جب اٹھاؤ گے تو زکوٰۃ دو گے، اب تمہارے پاس وہ ہے ہی نہیں۔ کہتے ہیں کہ بی بی عائشہ سوئی ڈھونڈ رہی تھی، تو یہ حدیث تو نہیں ہے، البتہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جب حضور گھر میں آتے تھے تو گھر منور روشن ہو جاتا تھا۔ اسی لیے تو بی بی عائشہ نے کہا تھا نا کہ لنا شمس وللہ آفاق شمس، ایک میرا سورج ہے، ایک لوگوں کا سورج ہے۔ شمسی خیر من شمس السمائی، میرا سورج جو ہے وہ لوگوں کے سورج سے بہتر ہے۔ شمس الآفاق تطلع بعد فجر، سورج جو ہے وہ تو صبح کو نکلتا ہے، وشمسی تطلع بعد العشاء، میرا سورج عشاء کے بعد بھی چمکتا ہے۔ چودھری تنویر کی رحیمیار خان والوں کی بیٹی فوت ہوئی، اللہ ان کو صبر دے اور اس کے درجات بلند کرے۔ امام صاحب نے عصر کی نماز 4 کے بجائے 5 رکعت پڑھا دی، پھر سجدہ صاف کیا، ٹھیک ہو گیا۔ بیٹی پیدا ہونے کے لیے وظیفہ بتائیں، اللہ سے مانگتی رہیں، جو اللہ چاہیں گے وہ ملے گا۔ خاوند حق المہر جو ہے افضل یہی ہوتا ہے کہ نکاح کے وقت ادا کر دے۔ یہاں جیسے اب سعودی عرب میں یہ قاعدہ ہے، اصول ہے کہ جس دن نکاح ہوگا نا اس سے چند گھنٹے پہلے وہ حق المہر کی رقم جو ہے اور اس لڑکی کو دلہن کو پہنچا دی جائے گی۔ پھر شادی کے 1 سال بعد واپسی مانگ لے اور کہے پھر دے دوں گا، واپس نہ کرے تو وہ ظالم ہے، حق کھا گیا آپ کا، قیامت میں دے گا۔ کسی شخص کے 2 جنازے ہو سکتے ہیں، ایک مسجد میں پڑھا گیا، کسی نے بعد میں آگے قبر پہ بھی پڑھ لیا۔ قبر سے عذاب سے بچنے کا طریقہ توبہ کرنا ہے، استغفار کرنا ہے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا ہے۔ حالت جنابت میں اگر وہ ذکر اللہ کر سکتے ہیں۔ مکہ شریف میں ہر وقت جنازہ ہوتا ہے، ہم جنازہ دعا نہیں آتی تو کوئی بات نہیں، امام کے پیچھے کھڑے رہیں اور صرف تکبیریں کہتے رہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، وہ ہو جائے گا۔ لیکن یاد بھی تو کرو کوشش۔ ایک آدمی مکے میں نوکری کرتا ہے، وہ اگر عمرہ کرنا چاہے مدینے سے جا کے کر لے، طائف سے جا کے کر لے، مسجد عائشہ سے کر لے۔ میری شادی کے چند مہینے کے بعد بیوی کو حمل ہوا، لیکن بچے کی دھڑکن نہ ہونے کی وجہ سے ضائع ہو گیا۔ اللہ پاک آپ کو اولاد صالح عمر دراز عطا فرمائیں۔ جانور جب رات کو سو جاتے ہیں، شکار جائز ہے۔ کہتے جی ابو جہل کی تو داڑھی بھی تھی، وہ کون سی سنت پہ عمل کرتے؟ سکھ کون سی سنت پہ عمل کرتے ہیں؟ یہ مسئلہ تم بتا دینا، ابو جہل کا میں بتا دوں گا۔ تمہیں کیا پڑی ہوئی ہے ابو جہل کی داڑھی کے ساتھ؟ تم ابو جہل کی داڑھی دیکھ کے داڑھی رکھو گے یا حضور محمد مصطفیٰ کی داڑھی دیکھ کے رکھو گے؟ ایک آدمی شادی شدہ ہے، یورپ میں اس نے شادی کرنی تھی تو وہاں کہہ دیا کہ میں نہیں ہوں، تو جھوٹ بولا ہے، جھوٹ کی سزا بھگتے گا۔ جس طرح پہلی آیت مبارک کا ترجمہ بتاتے، اس سے بات آسانی سے آدمی سمجھ سکتا، پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے۔ میں پشاور سے آیا ہوں، اولاد اللہ صاحب اولاد کرے، اور جن کی بھی اولاد نہیں اللہ سب کو اولاد صالح دے۔ زیارت کے لیے بھی طائف جو جائیں ان کے لیے واپسی پہ عمرہ ضروری ہے۔ میرے دوست ہیں حکیم سمیع اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خدمت خلق کی توفیق دے۔
پیلے ارکان کا علاج جو ہے وہ زمزم ہے یا وہ آیت مبارک ہے لیس لہا من دون اللہ کاشفا۔ ایک آدمی طواف شروع کیا، اذان ہو گئی، وہیں کھڑا ہو گیا، پھر ابتدا سے شروع کرے گا۔ رہنما ٹی وی کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔